Assalamu alaikum दोस्तों, मैं मोहम्मद ख्वाब मिर्जा. Today the topic we are going to discuss is getting admission into BS Visual Studies with Muntazir Naqvi Saab. Muntazir Naqvi Saab is currently doing BS Animation in Visual Studies from Karachi University. बाकी उन्होंने एडमिशन कैसे सिक्योर किया, कराची यूनिवर्सिटी की फीसेस क्या हैं, कराची यूनिवर्सिटी में कौन से स्कॉलरशिप अवेलेबल हैं, टेस्टिंग मेथड कौन से आप जो है वो विजुअल स्टडीज में एडमिशन ले सकते हैं एंड अदर पर्टिनेंट क्वेरीज उन्हीं के साथ डिस्कस करते हैं. तो मुंतजिर नकवी साहब, रियली थैंक्स कि आप अपना कीमती वक्त निकाल के आए. बिफोर डीप डाइविंग इनटू द इंटरव्यू, थोड़ा सा व्यूअर्स को अपने बारे में बता दीजिए. जी अस्सलाम वालेकुम. मैं आपको बैकग्राउंड बताता हूँ अपना. मेरा नाम मुंतजिर नकवी है और करंटली आई एम डूइंग एनिमेशन एज यू सेड फ्रॉम यूनिवर्सिटी ऑफ कराची. सो before we get into this, I want to give you my educational background कि मैंने इंजीनियरिंग से अपने इंटर की थी और कराची में ही की थी. इसके बाद मैंने इंट्रेंस एग्जाम दिया उसका विजुअल स्टडीज का और इस तरह मैं इस फील्ड में आ गया. और बाकी हम लोग स्टार्ट करते हैं कि आप अगर सवाल कीजिए मैं इंशाल्लाह उसके जवाब देने की कोशिश करूंगा. मुझे बताइए कि आपने देखें विजुअल स्टडीज जो है और भी यूनिवर्सिटीज करवा रही होंगी, व्हाई चूज कराची यूनिवर्सिटी फॉर विजुअल स्टडीज? कराची यूनिवर्सिटी अगर मैं इसको एक वर्ड में लाऊं, अगर कराची यूनिवर्सिटी की बेनिफिट्स अगर देखूं तो वही है कि आपकी फैकल्टी बहुत ज्यादा है, आपको बहुत वैरायटी में स्टडी करने की चीजें मिलती है. जिस तरह के कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो हम लोग मतलब लोग इंटरेस्ट के साथ पसंद करते हैं लेकिन वो कहीं पढ़ नहीं पाते, तो वो चीज आपको कराची यूनिवर्सिटी में मिल जाएगी. फॉर एग्जाम्पल जैसे कुछ लोगों को स्पेस टेक्नोलॉजी के बारे में शौक होता है पढ़ने का, तो वो आपको वो वहां मिल जाएगी. तो मेरा मतलब ये कि आपको फैकल्टी की बहुत डाइवर्सिटी मिलेगी कराची यूनिवर्सिटी के अंदर. तो यही है कि आपकी डाइवर्सिटी बहुत बड़ी है. दूसरा कराची यूनिवर्सिटी का और विजुअल स्टडीज का खास करके मैं आपको बताऊं तो वहां पर आपको हर नस्ल, हर मजहब और हर बैकग्राउंड के लोग वहां से मिलेंगे आपको. तो इसका मतलब ये कि आप जो एक्सप्लोर करेंगे नए होराइजन्स. सही है, तो मतलब इसका ये बेनिफिट है आपके पास. और दूसरा और मतलब कि सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये कि कराची यूनिवर्सिटी बहुत बड़ी है, डाइवर्स है और खूबसूरत भी है. माशाल्लाह. These are pertinent points to select a university और वाकई ये important भी होनी चाहिए. अच्छा, मुझे बताएं, एक स्टूडेंट है जो अप्लाई करना चाह रहा है कराची यूनिवर्सिटी में, तो क्या एप्लीकेशन प्रोसेस है? क्या आया एप्लीकेशन प्रोसेस पूरा ऑनलाइन है या मतलब फॉर्म्स वगैरह डाउनलोड करके बाय हैंड सबमिट करवाने होते हैं? और फीस क्या, यानी कि बिफोर टेस्टिंग क्या क्या प्रोसीजर करना पड़ता है टेस्ट देने से पहले तक का प्रोसीजर? जी अच्छा, सबसे पहले जो है ना हम लोग स्टार्ट करते हैं विजुअल स्टडीज से, क्योंकि उसका सबसे पहले स्टार्ट होता है प्रोसेस एडमिशन का. उसकी एड्स आ जाती है सितंबर में, अभी मेरे ख्याल से आ भी जाएंगी. अच्छा, तो सितंबर में एड्स आती है. उसके बाद उसके फॉर्म्स आते हैं लेट सितंबर में, जैसे सितंबर की लास्ट डेट्स में आते हैं और अर्ली अक्टूबर. उससे पहले आपको फॉर्म लेने होते हैं और आपको सबमिट कराने होते हैं. अच्छा, एक और चीज, टोटली ऑनलाइन है. आपने ऑनलाइन सबमिशन करनी है, ऑनलाइन फॉर्म्स मिल जाएंगे आपको, जनरेट हो जाएंगे वाउचर्स वहां से जितने भी आपके उसमें है. अच्छा, और बाकी डिपार्टमेंट्स जो है, मतलब 54 डिपार्टमेंट्स अराउंड कराची यूनिवर्सिटी में, तो बाकी डिपार्टमेंट्स जो हैं उसके जो एडमिशन जो होते हैं वो जनवरी के स्टार्ट में एडमिशन फॉर्म्स आपको मिल जाते हैं, जनवरी के स्टार्ट में. सो इस तरह के हम लोग सीन होते हैं कि आप उधर ही फी वाउचर भी जनरेट कर सकते हैं, टोटली ऑनलाइन. यानी कि एनी स्टूडेंट बिलोंगिंग इवन टू सक्खर, हैदराबाद और इवन फ्रॉम पंजाब. एक तो थोड़ा सा बताइएगा, इसमें कराची यूनिवर्सिटी में पंजाब कोटा भी होता है या जस्ट for since students? No, there is no quota system. Basically, we have open merit. कि अगर आपकी परसेंटेज मैच करिए तो आप अप्लाई कर सकते हैं. विजुअल स्टडीज, कंप्यूटर साइंस और फिजिक्स, ये ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जैसे इसमें इंटरव्यू भी है, इसके अंदर एप्टीट्यूड टेस्ट भी है. कुछ सब्जेक्ट्स में एप्टीट्यूड टेस्ट है, बाकी सब ओपन मेरिट है. आपकी परसेंटेज मैच करिए सो यू कैन इजीली अप्लाई. ठीक है. और एंड यू कुड अप्लाई फ्रॉम एनी प्रोविंस, मतलब ये जरूरी नहीं है कि आप फ्रॉम एनी पार्ट ऑफ पाकिस्तान यू कैन प्रोवाइड. माशाल्लाह, सच अ नेशनल विजन. अच्छा, मुझे बताइएगा, आपने एप्लीकेशन प्रोसेस के बारे में बता दिया. अब देखें तो मतलब मुझे अगर मैं एग्जांपल लेता हूं कि मैं हैदराबाद सक्कर से बिलोंग करता हूं, तो मुझे आने की जरूरत नहीं है. मैं ऑनलाइन ही जो टेस्टिंग से पहले तक मुझे जो है वो ऑनलाइन ही मैं सारा कुछ सबमिट करवा के अपने टेस्ट को सिक्योर कर सकता हूँ. जी बिल्कुल ऐसा ही है. प्री टेस्ट अगर आपके इसमें एलिजिबल, आई मीन कि आपके डिपार्टमेंट में ये रिक्वायरमेंट नहीं है कि कोई एंट्रेंस एग्जाम है, तो उससे पहले तो आपको अप्लाई करना ही होगा ना. मतलब आप कहीं किसी पाकिस्तान के किसी भी हिस्से से अप्लाई कर सकते हैं, इवन कि आप दुनिया के किसी हिस्से से अप्लाई कर सकते हैं अगर मैं गलत ना हूं तो. माशाल्लाह. अच्छा,
अच्छा, अब आपने एप्लीकेशन प्रोसेस के बारे में बता दिया, जो कि माशाल्लाह बड़ा इजी तरीके से आपने बता दिया कि हो सकता है। अच्छा, अब बताएं कि टेस्टिंग मेथड क्या है, मतलब कैसे विजुअल स्टडीज को वो टेस्ट करते हैं और कैसे आपको एडमिशन सिक्योर करवाते हैं, थोड़ा सा इस बारे में बता दीजिए। जी, एडमिशन हमारे यहाँ पर एप्टीट्यूड के बिना पर होता है। आपको मैं परसेंटेज बता देता हूँ विजुअल स्टडीज के लिए। ठीक है। आपकी 20% जो है आपकी इंटर काउंट होगी, 20% आपका इंटरव्यू काउंट होगा और 60% आपका एप्टीट्यूड टेस्ट है। ठीक है। अच्छा, इंटर के लिए आपको एटलीस्ट 45% लाजमी लानी है, ठीक है। फिर आप एलिजिबल होंगे एप्टीट्यूड टेस्ट देने के लिए। हाँ, एप्टीट्यूड के बाद जो इंटरव्यू का अगला फेज है, तो इस तरह इंटरव्यू, अच्छा टेस्ट का ये पैटर्न होता है कि आप टेस्ट में अराउंड 60% वो है आपकी क्रिएटिव एबिलिटीज देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपसे ड्राइंग बनाने के देंगे, वो कोई लाइव चीज रखी होगी, उसको आपको ड्रॉ करना पड़ेगा बेसिकली। और इस तरह के सवाल होंगे जो आईक्यू से रिलेटेड होंगे, जो आपके इंडिविजुअल थॉट्स को वो करेंगे कि सामने पेपर पे ले आएंगे। तो इस तरह के सवाल होते हैं। बाकी दूसरे एग्जाम, अच्छा 3 तरह के मतलब मैंने एग्जाम्स देखे हैं कि कराची यूनिवर्सिटी में होते हैं। शायद गलत हो सकता हूँ क्योंकि मुझे बाकी नहीं पता। तो उसमें कंप्यूटर साइंस का एग्जाम होता है और एक अप्लाइड फिजिक्स का एग्जाम भी होता है, क्योंकि उसका इंटरव्यू भी होता है। अच्छा, देन आप इसका जब क्लियर कर लेते हैं आप एप्टीट्यूड एग्जाम, तो आपको पता चल जाता है थ्रू ईमेल और थ्रू सम अदर मीडिया। इसके बाद आपका है इंटरव्यू, तो उसके बाद हम आपके सवाल के बाद मैं कंटिन्यू करता हूँ। ठीक है, इंटरव्यू, ठीक है। तो इंटरव्यू में क्या क्या पूछ रहे होते हैं, थोड़ा सा इस बारे में बता दीजिएगा। जी, विजुअल स्टडीज का इंटरव्यू बहुत इंटरेस्टिंग होता है। इसके पीछे वजह है कि वो आपकी क्रिएटिविटी बस आपकी देखना चाहता है, आप कितने क्रिएटिव पर्सन है, क्या आप में वो काबिलियत है एक आर्टिस्ट या एक ऐसा बंदा बनने की जिसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है सोसाइटी को चेंज करने की। सो वो सवालात करते हैं कि आपने अपनी लाइफ में कुछ ऐसी 5 किताबों के नाम बताए जो आपने पढ़ी है। आप वीडियो गेम्स खेलते हैं, अच्छा ये ऐसी चीजें पूछते हैं जिससे आप इंस्पायर्ड हो चुके हो, सही है। अगर एनिमेशन में जा रहे हो तो आपसे पूछेंगे पाकिस्तानी एनिमेटेड मूवीज के बारे में बताएं कि आपने उस एनिमेटेड मूवीज, क्योंकि आप पाकिस्तानी है और आप पाकिस्तान में सोसाइटी बेस्ड है आपकी, तो आप उसके बारे में जानना जरूरी है। अगर आप फिल्म में जा रहे हैं, फिल्म एंड टीवी में जा रहे हैं विजुअल स्टडीज में, तो आपको फिल्म इंडस्ट्री के बारे में बात जानना जरूरी है। तो बिल्कुल अच्छा, इसी तरीके से कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स हैं, फॉर एग्जाम्पल ग्राफिक डिजाइनिंग, और इस वजह से आपको अपना शोकेस करना पड़ता है जो आपके परसिस्टिंग स्किल्स हैं, जो आपके एग्जिस्टिंग स्किल्स हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपके पास जैसे पोर्टफोलियो है, तो आपको वो शो करेंगे, आप वो शो करेंगे इंटरव्यू के अंदर जाके, दिखाएंगे कि ये मेरा काम है, ये मैं इस तरह करते हुए आया हूँ। फॉर एग्जाम्पल आप अभी स्केचेस बनाते हैं तो वो स्केचेस लेके जाएंगे। तो इस तरह का इंटरव्यू होता है, वो आपसे आपके बारे में आपकी क्रिएटिविटी मालूम करते हैं। ठीक ठीक ठीक, माशाल्लाह। अच्छा, अब आपने बता दिया 20% जो है वो हो रहा होता है इंटर मार्क्स, 20% जो है वो इंटरव्यू एंड 60% टेस्ट। ठीक है, टेस्ट में आपसे लाइव ड्राइंग वगैरह बनाते हैं, इंटरव्यू में आपसे इंटरव्यू के मतलब क्या जिस फील्ड में भी आप जाना चाह रहे हो उससे रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं, वो 20%। यानी कि एक मेजर चंक जो है वो आपकी टेस्टिंग और इंटरव्यू पे बेस होता है। मतलब एफएससी जस्ट आपको ये है कि 45% वाला वो एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कि आपने उधर पहुंचना है, बाकी जो भी है वो अल्टीमेटली वो कराची यूनिवर्सिटी ने रन टाइम पे डिसाइड करना कि वेदर यू वुड बी, मतलब फिर भी 20% एक है सही परसेंटेज, लेकिन वो उतना मैटर नहीं कर रहा है जितना जो है ना उसके मुकाबले में क्या नाम है टेस्टिंग और वो इंटरव्यू मैटर कर रहा है। ठीक है, माशाल्लाह। और होना भी ऐसे ही चाहिए, जो आर्ट्स का है वो ऐसे ही जो है वो मेक श्योर होना चाहिए। अच्छा, अब मुझे बताएं, इंटरव्यू भी आपने बता दिया, ठीक है। तो स्टूडेंट्स के लिए आपने देखिए कैलकुलेट जो इसका एग्रीगेट है वो तो कोई मैथमेटिकल जो है वो है नहीं कि मतलब जो है ना कि मैंने इतने क्वेश्चन सही कर लिए तो आ गया। ये तो वो ही बताएंगे कि आपके उसमें कितने आए और जो है उसके बाद आपने ड्राइंग कितनी अच्छी की उसकी बेस पे कितने आए, और इंटरव्यू में बताएं वो वही कैलकुलेट करेंगे। अच्छा, थोड़ा सा बता दें कि अच्छा स्कोर कैसे मेक श्योर किया जा सकता है विजुअल स्टडीज के पेपर में, मतलब अच्छी ड्राइंग्स बना के, थोड़ा सा इस बारे में बताइएगा। इसके बारे में बताऊंगा। आप जो है ना लाइव ड्राइंग करने की प्रैक्टिस कीजिए। लाइव ड्राइंग के सामने ये है कि आप कुछ चीज सामने रखिए और उसको बिल्कुल एग्जैक्ट ड्रॉ करने की कोशिश कीजिए। इससे आपकी लाइव ड्राइंग करना अच्छी हो जाएगी, क्योंकि पेपर के अंदर बहुत बड़ा पार्ट जो होता है वो आपकी क्रिएटिविटी से रिलेटेड होता है कि आप एक सवाल ऐसा होता है। अच्छा, फॉर एग्जाम्पल दूसरी चीज ये है कि आपको तस्वीरों को या किसी वीडियो को या किसी भी तरह के फॉर्मेट को आपने दूसरी नजरों से देखना है, एक आर्टिस्ट की नजर से देखना है, जो आम लोग नहीं देख सकते। तो इस तरह के सवालात भी होते हैं जो आईक्यू से रिलेटेड होते हैं आपके। तो अगर मैं ये एडवाइस देना चाहूँ कि अगर आप विजुअल स्टडीज के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो जरूर अप्लाई करें और इसके साथ प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा और अपना पोर्टफोलियो
لازمی بنائیے گا. پورٹ فولیو اس طرح کہ آپ کا کام ہے, وہ بولے گا. جب کام بولتا ہے نا تو مطلب اس کے سامنے کوئی چیز نہیں بول سکتی. وہ آپ کے انٹرویو میں بھی ہیلپ کرے گی, الٹیمیٹلی آپ کا ٹیسٹ تو اچھا ہی ہوگا اس وجہ سے. اگر آپ, اچھا ایک اور چیز, ون مور امپورٹنٹ تھنگ, جو آپ نے میجر چوز کیا, اگر آپ نے اینیمیشن چوز کیا یا آپ نے فلم یا گرافک ڈیزائننگ واٹ ایور آپ نے چوز کیا ہے, اس سے ریلیٹڈ سوالات بالکل یاد کر کے جائیے گا. اور پاکستانی پرسپیکٹو سے بھی دیکھیے گا, پاکستان میں گرافک ڈیزائنرز کون ہیں, پاکستانی فلم میکرز کون ہیں, ان کے بارے میں پڑھیے گا, کیونکہ اس طرح کے سوالات بھی پیپر میں آ سکتے ہیں. تو یہی میری ایڈوائس ہے. ٹھیک ٹھیک, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا آپ نے جو ہے اس کا بھی بتا دیا, جو ہے کیلکولیٹ, اچھا امپروو کا بھی بتا دیا. اچھا مجھے بتائیے گا ڈگریز اس ٹائم انڈر گریجویٹ میں کون کون سی آفر کر رہے ہیں جو ہے کراچی یونیورسٹی میں؟ اچھا دیر آر اباؤٹ میں ابھی بلا کے مجھے لگ رہا ہے کہ لسٹ بہت لمبی آنے والی ہے, اس لیے ہم اس کو نا کسی طرح کنسائز کر لیتے ہیں, چاہے ڈپارٹمنٹ وائز کر لیتے ہیں تھوڑا سا, تاکہ ایزنس رہے, ہم جلدی بتا سکیں اس چیز کو. فیکلٹی بتا دیتا ہوں. ہاں فیکلٹی بتا دیں. فیکلٹی آرٹ ہے میرے خیال سے. آرٹ اس لیے کہ آرٹس ہو گئی, آپ کی میڈیسن ہو گئی, انجینئرنگ ہو گئی, آپ کے پاس ہو گئی ہیومینٹیز ہو گئی. اچھا جب میں ہیومینٹیز کہہ رہا ہوں تو اس کے نیچے بہت لمبے ڈپارٹمنٹ کی لسٹ ہے. جیسے سمجھ, جیسے اگر لینگویج آ رہی ہے وہ کسی, یا آرٹس آ رہے ہیں جیسے میڈیا آرٹس بھی ہے, وہاں پر ویژول اسٹڈیز بھی ہے, وہ اسی کے انڈر فال کرتا ہے. تو آرٹ فیکلٹیز ہے ٹوٹل, اور ہر مطلب ایجوکیشن کی ہر برانچ اس کے اندر موجود ہے. تو اس طرح سے یہ ٹھیک ٹھیک, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ٹھیک ہے. اچھا ہم کیا کرتے ہیں کہ جو آپ کا ڈپارٹمنٹ ہے اس کے چلے سبجیکٹس بتا دیں, مجھے پتا ہے دوسری فیکلٹی اس کا ہم ڈسکس کر لیتے ہیں کہ اس میں کون. ڈپارٹمنٹ آف ویژول اسٹڈیز. ڈپارٹمنٹ آف ویژول اسٹڈیز میں اینیمیشن, فلم میکنگ, گرافک ڈیزائننگ, آرکیٹیکچر بتانا بہت ضروری ہے. آرکیٹیکچر بہت اچھی ہو گیا کہ آپ آرکیٹیکچر ہو رہا ہے کراچی یونیورسٹی میں, اور ویژول اسٹڈیز کے اندر کیا جاتا ہے وہ آرکیٹیکچر. اس کے علاوہ آپ کے پاس ہے انڈسٹریل ڈیزائننگ, ٹیکسٹائل ڈیزائننگ اور فیشن ڈیزائننگ, تو وہ اس کے اندر انکلوڈیڈ ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا ان کے میرٹس کیا کیا رہے ہیں؟ وہ ٹھیک ہے میرٹس تو وہی بات ہے, رن ٹائم پہ وہ آپ کی ڈرائنگ پہ ہی ڈیسائیڈ ہوتا ہے, لیکن ان کے میرٹس تو لکھتے ہوں گے کہ بھائی اتنے پرسنٹ پہ اس کا میرٹ آ کے رکا ہے, اتنے پرسنٹ. تو تھوڑا سا اسی ڈپارٹمنٹ ویژول اسٹڈیز کے ڈپارٹمنٹ کے تھوڑا میرٹس کے بارے میں بھی روشنی ڈال دیجیے. اچھا میں آپ کو اتنا بتا دوں کہ کراس نہیں کرتا, اراؤنڈ 65 سے کراس نہیں کرا ہے ابھی تک. تو ٹھیک ابھی اچھا اس بار جو ہے میرٹ تھوڑا ہائی ہوا ہے. ٹھیک ہے. ابھی اگر 55 ہے نا کسی بھی اسٹوڈنٹ کی, تو وہ مطلب ایزیلی اپلائی کر سکتا ہے ویژول اسٹڈیز کے اندر, کسی بھی میجر کے اندر کر سکتا ہے اگر اس کی ایلیجیبلٹی ہے. 55 سوری ٹو انٹرپٹ, لیکن وہ اصل میں 55 آپ نے کہا کس میں, مطلب ایف ایس سی میں 55 کس میں, انٹر میں یا کس میں, یا اوور آل ایگریگیٹ؟ Yes, I am talking about the closing percentage. ٹھیک ہے. آپ کے انٹر پلس آپ کی ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ پلس آپ کا انٹر, وہ ملا کر 60% یا 55% بن رہا ہے, تو آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں. اس طرح کا میں کہہ رہا ہوں. لیکن آپ کیونکہ پہلے سے اپلائی کر چکے ہوتے ہیں تو مطلب وہ نہیں ہے کہ لیکن آپ کو اپنے اوپر بھی ہے کہ بھائی میرے انٹر میں اچھے نمبر آئے, مارکس اچھا ہے, تو میں ایزیلی اپلائی کر سکتا ہوں, کمفرٹیبل ہوں میں اس فیلڈ میں. تو اس طرح کا تو اتنا ہے کہ 55 to 60 سمجھ لیں بہت اچھا اسکور ہے. ٹھیک ہے. اور مجھے امید بھی ہو رہی ہے کہ ٹیچر کم ہی مارکس دینے والے ہیں. یہ کوئی انجینئرنگ کا پیپر نہیں ہے کہ 100/100 جو ہے وہ مارکس لے رہے ہیں. پیپر بہت انٹرسٹنگ ہوتا ہے کہ آپ اپنی جتنا کریٹو بندہ ہوگا اتنا اچھے نمبر لائیں. بالکل سمپل سی وہ ہے اس میں تھیوری. تو اس میں کچھ رٹنے کی یا کچھ یاد کرنے والی چیز نہیں ہوتی نا, کہ آپ کچھ فارمولا لگا رہے ہیں, کوئی لا لگا رہے ہیں, وہ نہیں ہوتا اس میں. ڈن ہو گیا. اچھا مجھے بتائیے گا کہ امپورٹنٹ ڈیٹس جو ویورس ہمارے دیکھ رہے ہیں ان کو کون سی یاد رکھنی چاہیے؟ ابھی کے لیے ویژول اسٹڈیز کے ڈپارٹمنٹ میں ہی رہتے ہیں, تاکہ وہ انہیں پتا ہو ان دنوں میں وہ دیکھنا شروع کر دیں ایڈمیشنز کے بارے میں. جی امپورٹنٹ ڈیٹس میں آپ کا اراؤنڈ اکتوبر جیسے اسٹارٹ ہوتا ہے نا, تو ایڈز آنا اسٹارٹ ہو جاتی ہے ویژول اسٹڈیز کی, کہ آپ اس میں اپلائی کریں. آن لائن فارم سبمیشن ہوتی ہے آپ کی 30 سپٹمبر سے لے کے 9 اکتوبر تک. ٹھیک ہے. اس کے درمیان میں آن لائن سبمیشن کرنی ہوتی ہے فارمس کی. صحیح. ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ ہوتا ہے پھر اکتوبر میں تھوڑا سا لیٹ, جیسے 13 اکتوبر یا آپ کا اس سے زیادہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو ہے آپ کا اس کا ریزلٹ جو ہوتا ہے اسی اکتوبر میں آتا ہے, اور تھوڑا سا لیٹ ہو رہا ہے, جیسے 25 اکتوبر آیا, 13 کو ایسے ایگزام ہوا, 25 کو اس کا ریزلٹ آ گیا. تو اس کا جو انٹرویو ہوتا ہے وہ آپ کا نومبر میں ہوتا ہے. اور انٹرویو جو ہوتا ہے
اس کا جو شارٹ لسٹ ہوتی ہے نا, انٹرویو کی شارٹ لسٹ, وہ آپ کی اکتوبر میں ہی لگ جاتی ہے, اور جو اس کی لسٹ جو فائنل لسٹ ہے کہ بھائی یہ انٹرویو بھی کلیئر کر چکے ہیں, تو وہ ہوتی ہے نومبر میں. 10 نومبر تک وہ لسٹ آ جاتی ہے. تو ٹوٹل پروسیس ہے وہ سپٹمبر, اکتوبر, نومبر, ان تینوں منتھس کے درمیان رہتا ہے, اور جنوری سے آپ کا نیا سیشن اسٹارٹ ہو جاتا ہے. ٹھیک. اچھا ماشاء اللہ, ڈیٹس کے بارے میں بتا دیجیے, تھوڑا سا بتا دیجیے گا کہ جو ویژول اسٹڈیز میں ہے, دیکھیں ہر ڈپارٹمنٹ کا مجھے پتا ہے, یو شوڈ پرسیو دا ڈگری. میں تو اسٹوڈنٹس کو بھی یہی اور ویورس کو بھی یہی ریکمینڈ کروں گا کہ جو جس میں آپ کا پیشن ہے اس کے علاوہ کوئی سوچے ہی نہ کہ کس کا کون سی اسپیشلائزیشن ہے کسی یونیورسٹی کی یا نہیں. لیکن پھر بھی مطلب ایک اسٹوڈنٹس کو اوور آل پتا ہونا چاہیے کہ یہ والی ڈگری کی اسپیشلائزیشن کا ہے, جو بھی ہمارا ویور دیکھ رہا ہے. تو ویژول اسٹڈیز میں کون سا ان کا ڈپارٹمنٹ ہے جو مطلب اوور آل ورلڈ یا پاکستان لیول پہ ریناؤنڈ ہے, تو تاکہ اسٹوڈنٹس کو پتا ہو کہ جو ہے نا, اور جو اپلائی کر رہا ہے اسے پتا ہو کہ میں نے کراچی یونیورسٹی, اگر میں نے یہی ڈپارٹمنٹ چوز کرنا ہے تو مجھے کراچی یونیورسٹی کو چوز کرنا چاہیے. تو اس بارے میں اگر آپ جو ہے فلم میکنگ, میں اینیمیشن کا ہوں, اور فلم میکنگ میں سوچتا ہوں کہ بہت مطلب اینیمیشن اور فلم میکنگ پاکستان میں لیڈ کریں اس وقت. باقی سبجیکٹس میں آرکیٹیکچر تھرڈ نمبر پہ اگر میں کہوں تو آرکیٹیکچر آئے گا. اچھا, ان دونوں کی وجہ یہ ہے کہ آپ کی انڈسٹری چل رہی ہے کراچی سے اور لاہور سے بھی چل رہی ہے. اب میں اپنے پرسنل ایکسپیرینس سے دیکھ رہا ہوں تو میرے سینئرز یا جو میں سے مطلب ویژول اسٹڈیز کے ذریعے کانٹیکٹ میں, وہ انڈسٹری میں لیڈ کر رہے ہیں. ایڈورٹائزمنٹس بنتی ہے, موویز بن رہی ہے, ویڈیو سانگس بنتے ہیں, وہ مطلب ہمارے ہی جان پہچان کے لوگ ہوتے ہیں جو ویژول اسٹڈیز سے آئے ہوتے ہیں. تو آپ کو بہت اچھا ایکسپوجر ملتا ہے انڈسٹری کے اندر. سیم گوز فار دی اینیمیشن. ہمارے جو سر ہیں جو ہمیں مطلب اینیمیشن کے میجر ہمیں پڑھاتے ہیں, وہ جو ہے خود مطلب بڑے اسٹوڈیو میں ایز اینیمیٹر کام کر چکے ہیں. تو وہ ایک بہت مطلب انڈسٹری کے اندر لانے کی بہت اچھا قدم ہو سکتا ہے آپ کا. تو آپ بالکل پیشنیٹ ہیں تو آپ ضرور اپلائی کیجیے گا, اپنے فیوریٹ میجر کے اندر اپلائی کیجیے گا. صحیح. یعنی ماشاءاللہ آپ کے سینئرز آلریڈی جو ہے وہ پریکٹیکل فیلڈ میں ایک رناؤنڈ جو ہے وہ پوزیشن میں ہیں بیٹھے جو ہے نا, اور کراچی یونیورسٹی اس میں نام رکھتی ہے. ڈن ہو گیا. ویری گڈ ماشاءاللہ, دیٹس ریئلی گڈ ٹو نو. اچھا مجھے بتائیے گا کہ دیکھیں ایک اسٹوڈنٹ ہے, اس نے میرٹ بھی کر لیا, وہ ہو گیا, اس نے اب اس کا میرٹ پہ نام آ گیا. اب فیسز کی طرف آتے ہیں کہ فرسٹ سیمسٹر کی فیس کیا ہوتی ہے اور باقی سیمسٹر میں کیا فیس ہوتی ہے کراچی یونیورسٹی کی. جی, ایک پیج ریلیز ہوتا ہے جس میں آپ کی فیسز لکھی ہوتی ہے. مجھے اتنا زیادہ آئیڈیا نہیں ہے باقی ڈپارٹمنٹ کی فیس کا, کیونکہ بہت لیٹس گو فار اپروکسیمیشن, مطلب ہم جو ہے نا, ہاں جی اس پہ چلے جاتے ہیں. اپروکسیمیٹ کین بی گیون کہ آپ سمجھ لیں 35,000 اپروکسیمیٹ ہے, اگر اس پہ ڈیمانڈ ہے, مطلب اسکل کی ڈیمانڈ ہے اس ڈگری میں, وہ 35,000 تک ریچ کر سکتی ہے. پرسنلی کیا ویژول اسٹڈیز کے اندر 45,000 فیس ہے اس سیمسٹر کی, اور یہ اس طرح چلتا ہے کہ آپ 45 to 35 اس طرح. ٹھیک ہے. اور یہ فرسٹ سیمسٹر میں بھی یہی ہوتی ہے, اور باقی مطلب کچھ ہوتا ہے نا سیکیورٹیز وغیرہ پہلے سیمسٹر میں تھوڑی ایڈ اپ ہوتی ہیں, تو وہ ذرا زیادہ. وہ نہیں ہوتا ہے. ٹھیک, وہ نہیں ہوتا. ماشاءاللہ 45,000. اچھا ویسے تو منتظر نقوی صاحب 45,000 از مطلب میں سمجھتا ہوں کہ یونیورسٹی کے حساب سے ایک ریزنیبل اماؤنٹ ہے, کوئی بہت زیادہ وہ نہیں آسک کر رہے ہیں. مطلب اس کے مقابلے اگر پرائیویٹ یونیورسٹیز میں چلے جائیں تو اس سے بہت زیادہ آسکنگ ہوتی ہے. تو ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گا کہ اسی کورس کہ آپ بالکل سیم کورس اگر کسی پرائیویٹ یونیورسٹی میں کریں, میں نام نہیں لوں گا اس کا, تو وہ اس کے 3 گنا پرائز میں کیا جاتا ہے وہ کورس, 3 گنا میں. مطلب اگر میں 45 کہہ رہا ہوں تو اس کو 3 ٹائمس کر دیں آپ. لیکن لیٹس اسٹک ٹو دا فیکٹ کہ یہ بھی فیس could be hefty for lower middle classes and poor backgrounds, جہاں سے جن کے لیے مشکل ہے, تو ان کے لیے کیا کوئی اسکالرشپ یا فائنینشیل اسسٹنس کراچی یونیورسٹی نے دیا ہوا تاکہ ایک اسٹوڈنٹ جسٹ فار دی لیک آف فنڈس جو ہے وہ لیو کر کے نہ جائے کراچی یونیورسٹی کو. ایک ایڈمنسٹریشن میں, کراچی یونیورسٹی کے ایڈمنسٹریشن میں ایک ڈپارٹمنٹ ہے اسٹوڈنٹ ایڈ فائنینشیل آفس, جو رسپانسبل ہے اسٹوڈنٹ کی ایڈ فائنینشیل ایڈ کرنے کے لیے. تو وہاں پر اسکالرشپس آتی ہے, وہاں اسکالرشپ آتی ہے. اس میں آپ کو 2 بڑی اسکالرشپ کا نام بتا دوں میں. سب سے بڑی ہے احساس اسکالرشپ, جس سے ہمیں لازمی اپلائی کرنا ہے. اگر آپ اپلائی کر رہے ہیں ویژول اسٹڈیز میں آنے کے لیے یا کسی بھی پروگرام کے آنے کے لیے, تو آپ نے احساس اسکالرشپ میں کرنا ہے. باقی HEC کی اسکالرشپ آتی ہے. اس کے علاوہ جو ہے دوسری اور کافی اسکالرشپ آتی رہتی ہے کراچی یونیورسٹی میں, اور جو آپ کو فائنینشیل ایڈ آفس کے پیج پر اور ان سے ریلیٹڈ آپ کو انفارمیشن وہاں پر پرووائڈ کر دی جاتی ہے. ٹھیک ماشاءاللہ دیٹس ریئلی گڈ ٹو نو. اور بہت اچھا ہے کہ مطلب اسٹوڈنٹس جو ہے, اور آپ کے گفتگو سے بھی لگ رہا ہے کہ مطلب
कराची यूनिवर्सिटी में कम स्टूडेंट्स होते होंगे जो लैक ऑफ फाइनेंशियल जो है वो जाते होंगे, कुछ ना कुछ इंतजाम हो जाता है जो यूनिवर्सिटी में पहुंच जाता है। अच्छा ठीक है, माशाल्लाह। अच्छा मुझे बताइएगा कि जैसे मुंतज़िर नकवी साहब तो रहने वाले कराची के, वो तो शायद डे स्कॉलर होंगे, सुबह आते होंगे शाम में चले जाते होंगे। फॉर स्टूडेंट्स दोज आर फ्रॉम हैदराबाद, सट्ठर, जो या इवन पंजाब साइड से हैं, सिंध साइड से हैं, केपी के साइड से हैं, अंदरूनी सिंध से, तो उनके लिए क्या क्या इंतजाम है हॉस्टल के जो है कि वो हॉस्टल कराची यूनिवर्सिटी में बॉयज का नहीं है, बॉयज हॉस्टल मौजूद नहीं कराची। एनीवेज गर्ल्स का हॉस्टल मौजूद है, और वो उन गर्ल्स के लिए है जो गर्ल्स कराची यूनिवर्सिटी में पढ़ती हैं। जैसे आउटसाइडर्स के लिए नहीं है कि बाहर के इंस्टीट्यूट में नहीं पढ़ती। कराची यूनिवर्सिटी के लिए कराची यूनिवर्सिटी में गर्ल्स हॉस्टल मौजूद है, बॉयज के लिए नहीं है। ठीक है। और उसकी फीसिस अगर पता हो जो है कि क्या है? नहीं, उसके हवाले से उनका पेज है या एक लैंडिंग पेज है बेसिकली, तो आप वहां पर आपको इन्फॉर्मेशन मिल सकती है, लेकिन मुझे इसके बारे में इन्फॉर्मेशन नहीं। कैन यू मेंशन द पेज? वो हम पेस्ट कर देंगे, अगर किसी ने हेल्प लेनी हो तो वो खुद जाके देख सके उसको। यू शुड लाइक सर्च KU गर्ल्स हॉस्टल, तो वहां पर एक ही हॉस्टल जो डन हो गया इंशाल्लाह। अच्छा आप मुझे बताइएगा लास्ट क्वेश्चन कि स्टूडेंट्स जो आना चाह रहे हैं कराची यूनिवर्सिटी में, उनके लिए क्या एडवाइस है जो आप समझते हैं उनकी बेहतरी आ सकती है जिस वजह से? अच्छा, तो एडवाइस जैसे मैं दूंगा कि पहली प्रायोरिटी आप पढ़ने आ रहे हैं ना, तो आपने प्रायोरिटाइज करनी है पढ़ाई को सबसे ऊपर। ठीक है, आपने पढ़ाई को सबसे टॉप पर रखना है। इसके बाद जितनी भी चीजें होती है ना, वो बाद में आनी चाहिए। उसके जैसे फ्रेंडशिप या चीजें होती है, बहुत इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन वो एजुकेशन को ओवरकम नहीं कर सकती, तो वो आपको प्रायोरिटी रखनी पड़ेगी। दूसरा ये कि अगर आपने अपना कराची यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया है, तो आप इंजॉय करें। बहुत सारी चीजें यहाँ पे एक्सप्लोर करने की, आप एक्सप्लोर कर भी नहीं पाएंगे। मतलब मैं अगर 2 साल हुए, मैं अभी तक नहीं कर पाया टोटल एक्सप्लोर कराची यूनिवर्सिटी को, क्योंकि बहुत बड़ी है, बहुत डाइवर्स है। म्यूजियम्स मौजूद है यहाँ पे, बोटेनिकल पार्क्स हैं, टेलीस्कोप मौजूद है, ऑब्जर्वेटरी मौजूद है, तो इस तरह की चीजें तो आप इंजॉय करेंगे अपना टाइम यहाँ पे। तो यही मैं कहूंगा कि आप प्रायोरिटाइज करें स्टडीज को ऊपर। Really thanks for such a great analysis and valuable feedback, मुंतज़िर नकवी साहब। तो दोस्तों, मोस्ट प्रॉब्ली आपकी सारी पर्टिनेंट क्वेरीज रिगार्डिंग एडमिशन इनटू कराची यूनिवर्सिटी जो है रिजॉल्व होगी होंगी विजुअल स्टडीज में। तो अगर इसके अलावा आपकी कोई फर्दर क्यूरी हो तो नीचे कमेंट में पास ऑन कीजिएगा, मैं कोशिश करूंगा मुंतज़िर नकवी साहब तक पहुंच सके। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको फर्दर वीडियोस मिलती रहें। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और बार बार इस चैनल पर आने के लिए मोहम्मद ख्वाब मिर्साफ का तहे दिल से शुक्रगुजार। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।